में हम एक नहायत अहम और हसास दिफाई मौजू पर बात करने जा रहे हैं जिसने जनूबी एशिया में स्ट्रेटेजिक हलकों की तरफ अपनी तवज्जो मबजूल कर ली है। आज हम चीन के जदीद HQ-19 एयर डिफेंस सिस्टम का मुआजना रूस के S-500 से करेंगे और ये भी जानेंगे कि क्यों HQ-19 S-500 डिफेंस सिस्टम से ज्यादा मौसर और खतरनाक समझा जा रहा है। इसके साथ साथ हम इस पहलू पर भी बात करेंगे कि अगर पाकिस्तान HQ-19 एयर डिफेंस सिस्टम हासिल कर लेता है तो इसकी दिफाई सलाहियतों में क्या गैर मामूली इजाफा होगा और भारत इस पेशरफ्त से क्यों खौफजदा नजर आता है। दरअसल चीन का HQ-19 एक जदीद एंटी बैलिस्टिक और एंटी हाइपरसोनिक एयर डिफेंस सिस्टम है जिसे खासतौर पर तवील फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइलों, हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल्स और हत्ता के लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट्स के खिलाफ तैयार किया गया है। इस सिस्टम की सबसे नुमाया खुसूसियत यह है कि यह फिजा से बाहर जाकर एक्सो एटमॉस्फेरिक सतह पर दुश्मन के मिसाइल को तबाह करने की सलाहियत रखता है। HQ-19 में हिट टू किल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है जिसमें किसी धमाका केस वॉरहेड की बजाय खालिस काइनेटिक एनर्जी के जरिए हदफ को निशाना बनाया जाता है। ये वो टेक्नोलॉजी है जिस तक दुनिया के चंद ही ममालिक ने रसाई हासिल की है। दूसरी जानिब रूस का S-500 एक जदीद एयर और मिसाइल डिफेंस सिस्टम है जिसे S-400 का जानशीन समझा जाता है। रूस का दावा है कि S-500 बैलिस्टिक मिसाइलों, हाइपरसोनिक अहदाफ और सैटेलाइट्स को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है और इसकी रेंज 600 किलोमीटर तक है। ताहम हकीकत यह है कि S-500 अभी तक मुकम्मल तौर पर बड़े पैमाने पर ऑपरेशनल सतह पर डिप्लॉय नहीं हो सका। इसकी ज्यादातर सलाहियतें दावों और महदूद टेस्टिंग तक ही महदूद हैं और इसे अभी तक वो अमली एतमाद हासिल नहीं हो सका जो HQ-19 के बारे में नजर आता है। अगर हम दोनों सिस्टम्स का गहराई से मुआवजा करें तो HQ-19 कई पहलुओं से S-500 पर सबकत ले जाता है। सबसे पहले रियल वर्ल्ड टेस्टिंग की बात की जाए तो चीन ने HQ-19 के मुतअद्दिद एंटी बैलिस्टिक मिसाइल टेस्ट कामयाबी से मुकम्मल किए हैं जिनमें एक्सो एटमॉस्फेरिक इंटरसेप्शन वाज़ेह तौर पर दिखाई गई है। इसके मुकाबले में S-500 के टेस्ट महदूद और ज्यादातर कंट्रोल्ड माहौल में नजर आए हैं। इसी तरह हाइपरसोनिक खतरात से निपटने के लिए HQ-19 को खास तौर पर ऑप्टिमाइज किया गया है जबकि S-500 की इस सलाहियत पर अभी तक सवालिया निशान मौजूद है। HQ-19 की एक और बड़ी बर्तरी ये है कि ये चीन के जदीद AI बेस्ड सेंसर फ्यूजन नेटवर्क का हिस्सा है जिसमें सैटेलाइट्स, ओवर द हॉरिजॉन रडार्स और स्पेस ट्रैकिंग सिस्टम्स शामिल हैं। HQ-19 का इंटीग्रेटेड किल वेब तेजी से फैसले करने और बैक वक्त मुतअद्दिद अहदाफ को ट्रैक करने की सलाहियत रखता है। इसके बरक्स S-500 ज्यादातर स्टैंड अलोन रवायती और दिफाई फलसफे पर मबनी है जो सोवियत दौर के नजरियात की तौसीह समझा जाता है। लागत और बरामदी पॉलिसी के लिहाज से HQ-19 को बर्तरी हासिल है क्योंकि चीन निस्बतन कम सियासी शराइत के साथ दिफाई सिस्टम्स फराहम करता है और महदूद कस्टमाइजेशन टेक्नोलॉजी को फराहम भी करता है जबकि रूस S-500 की बरामद पर सख्त पाबंदियां रखता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान HQ-19 हासिल करने जा रहा है। अगरचे इस हवाले से कोई बाज़ाब्ता ऐलान सामने नहीं आया लेकिन कई मजबूत इशारे मौजूद हैं। पाकिस्तान और चीन के गहरे स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात, माजी में HQ-9P, LY-80 और J-10C जैसे जदीद सिस्टम्स का हसूल और पाकिस्तान का फोकस क्रेडिबल मिनिमम डेटरेंस पर होना इस अमकान को तकवीयत देता है। अगर HQ-19 पाकिस्तान के दिफाई निजाम का हिस्सा बन जाता है तो भारतीय अग्नि सीरीज के मिसाइलों की मौसरियत शदीद मुतासिर हो सकती है। भारत के बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस शील्ड की अफादियत कम हो जाएगी और पाकिस्तान की सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी मजीद मजबूत होगी। यही वजह है कि भारत इस मुमकिना पेशरफ्त से खौफजदा नजर आता है। भारत की स्ट्रेटेजिक सोच बड़ी हद तक मिसाइल बर्तरी, फर्स्ट स्ट्राइक के तसव्वुर और महदूद BMD एतमाद पर मबनी है। HQ-19 जैसा सिस्टम इन तमाम मफरूजात को चैलेंज करता है और भारतीय मिसाइल प्रोग्राम पर अरबों डॉलर की सरमायाकारी को कम मौसर बना देता है। इसीलिए भारतीय मीडिया अक्सर HQ-19 को या तो नजरअंदाज करता है या इसे कागजी दावा करार देता है, लेकिन हकीकत यह है कि भारतीय दिफाई थिंक टैंक्स में इस सिस्टम के हवाले से संजीदा तशवीश पाई जाती है। आखिर में यह कहना गलत ना होगा कि अगर HQ-19 पाकिस्तान के मल्टी लेयर्ड एयर डिफेंस नेटवर्क में शामिल हो जाता है तो यह सिर्फ एक नया हथियार नहीं होगा बल्कि जनूबी एशिया में पावर बैलेंस को तब्दील करने वाला एक बड़ा स्ट्रेटेजिक टूल साबित होगा।
اس سے جنگ کے امکانات کم اور ڈیٹرنس مزید مضبوط ہوگی، جو بالآخر خطے میں اسٹریٹجک استحکام کے لیے ایک انتہائی اہم عنصر بن سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ HQ-19 کو آج صرف ایک دفاعی سسٹم نہیں بلکہ ایک حقیقی گیم چینجر کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ دراصل چین کا HQ-19 ایک جدید اینٹی بیلسٹک اور اینٹی ہائپرسونک ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، جسے خاص طور پر طویل فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائلوں، ہائپرسونک گلائیڈ وہیکلز اور حتیٰ کہ لو ارتھ آربٹ سیٹلائٹس کے خلاف تیار کیا گیا ہے۔ اس سسٹم کی سب سے نمایاں خصوصیت یہ ہے کہ یہ فضا سے باہر جا کر ایکزو ایٹماسفیرک سطح پر دشمن کے میزائل کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ HQ-19 میں ہٹ ٹو کل ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا ہے، جس میں کسی دھماکہ خیز وار ہیڈ کی بجائے خالص کائنیٹک انرجی کے ذریعے ہدف کو نشانہ بنایا جاتا ہے۔ یہ وہ ٹیکنالوجی ہے جس تک دنیا کے چند ہی ممالک نے رسائی حاصل کی ہے۔ دوسری جانب روس کا S-500 ایک جدید ایئر اور میزائل ڈیفنس سسٹم ہے، جسے S-400 کا جانشین سمجھا جاتا ہے۔ روس کا دعویٰ ہے کہ S-500 بیلسٹک میزائلوں، ہائپرسونک اہداف اور سیٹلائٹس کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے اور اس کی رینج 600 کلومیٹر تک ہے۔ تاہم حقیقت یہ ہے کہ S-500 ابھی تک مکمل طور پر بڑے پیمانے پر آپریشنل سطح پر ڈپلوائے نہیں ہو سکا۔ اس کی زیادہ تر صلاحیتیں دعووں اور محدود ٹیسٹنگ تک ہی محدود ہیں، اور اسے ابھی تک وہ عملی اعتماد حاصل نہیں ہو سکا جو HQ-19 کے بارے میں نظر آتا ہے۔ اگر ہم دونوں سسٹمز کا گہرائی سے موازنہ کریں تو HQ-19 کئی پہلوؤں سے S-500 پر سبقت لے جاتا ہے۔ سب سے پہلے ریئل ورلڈ ٹیسٹنگ کی بات کی جائے تو چین نے HQ-19 کے متعدد اینٹی بیلسٹک میزائل ٹیسٹس کامیابی سے مکمل کیے ہیں، جن میں ایکزو ایٹماسفیرک انٹرسیپشن واضح طور پر دکھائی گئی ہے۔ اس کے مقابلے میں S-500 کے ٹیسٹ محدود اور زیادہ تر کنٹرولڈ ماحول میں نظر آئے ہیں۔ اسی طرح ہائپرسونک خطرات سے نمٹنے کے لیے HQ-19 کو خاص طور پر آپٹمائز کیا گیا ہے، جبکہ S-500 کی اس صلاحیت پر ابھی تک سوالیہ نشان موجود ہے۔ HQ-19 کی ایک اور بڑی برتری یہ ہے کہ یہ چین کے جدید AI بیسڈ سینسر فیوژن نیٹ ورک کا حصہ ہے، جس میں سیٹلائٹس، اوور دی ہورزون ریڈارز اور اسپیس ٹریکنگ سسٹمز شامل ہیں۔ HQ-19 کا انٹیگریٹڈ کل ویب تیزی سے فیصلے کرنے اور بیک وقت متعدد اہداف کو ٹریک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے برعکس S-500 زیادہ تر سٹینڈ الون روایتی اور دفاعی فلسفے پر مبنی ہے، جو سوویت دور کے نظریات کی توسیع سمجھا جاتا ہے۔ لاگت اور برآمدی پالیسی کے لحاظ سے HQ-19 کو برتری حاصل ہے، کیونکہ چین نسبتاً کم سیاسی شرائط کے ساتھ دفاعی سسٹمز فراہم کرتا ہے اور محدود کسٹمائزیشن ٹیکنالوجی کو فراہم بھی کرتا ہے، جبکہ روس S-500 کی برآمد پر سخت پابندیاں رکھتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان HQ-19 حاصل کرنے جا رہا ہے؟ اگرچہ اس حوالے سے کوئی باضابطہ اعلان سامنے نہیں آیا، لیکن کئی مضبوط اشارے موجود ہیں۔ پاکستان اور چین کے گہرے اسٹریٹجک تعلقات، ماضی میں HQ-9P، LY-80 اور J-10C جیسے جدید سسٹمز کا حصول اور پاکستان کا فوکس کریڈیبل منیمم ڈیٹرنس پر ہونا اس امکان کو تقویت دیتا ہے۔ اگر HQ-19 پاکستان کے دفاعی نظام کا حصہ بن جاتا ہے تو بھارتی اگنی سیریز کے میزائلوں کی موثریت شدید متاثر ہو سکتی ہے۔ بھارت کے بیلسٹک میزائل ڈیفنس شیلڈ کی افادیت کم ہو جائے گی اور پاکستان کی سیکنڈ سٹرائک کیپیبلٹی مزید مضبوط ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت اس ممکنہ پیش رفت سے خوف زدہ نظر آتا ہے۔ بھارت کی اسٹریٹجک سوچ بڑی حد تک میزائل برتری، فرسٹ سٹرائک کے تصور اور محدود BMD اعتماد پر مبنی ہے۔ HQ-19 جیسا سسٹم ان تمام مفروضات کو چیلنج کرتا ہے اور بھارتی میزائل پروگرام پر اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کو کم مؤثر بنا دیتا ہے۔ اسی لیے بھارتی میڈیا اکثر HQ-19 کو یا تو نظر انداز کرتا ہے یا اسے کاغذی دعویٰ قرار دیتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بھارتی دفاعی تھنک ٹینکس میں اس سسٹم کے حوالے سے سنجیدہ تشویش پائی جاتی ہے۔ آخر میں یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ اگر HQ-19 پاکستان کے ملٹی لیئرڈ ایئر ڈیفنس نیٹ ورک میں شامل ہو جاتا ہے تو یہ صرف ایک نیا ہتھیار نہیں ہوگا، بلکہ جنوبی ایشیا میں پاور بیلنس کو تبدیل کرنے والا ایک بڑا اسٹریٹجک ٹول ثابت ہوگا۔ اس سے جنگ کے امکانات کم اور ڈیٹرنس مزید مضبوط ہوگی، جو بالآخر خطے میں اسٹریٹجک استحکام کے لیے ایک انتہائی اہم عنصر بن سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ HQ-19 کو آج صرف ایک دفاعی سسٹم نہیں بلکہ ایک حقیقی گیم چینجر کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔